वकील साहब सोलो फ्लाइट नहीं कर रही, सोलो फ्लाइट अब तहरीक इंसाफ नहीं कर रही। क्या पहले जो इनको अकेले मैनेज करना या कर देता हूं। जी जी जी, आपने सोलो फ्लाइट की बात की ना कि अब ये सोलो फ्लाइट नहीं करेंगे। शाहिद साहब का आपने बता दिया कि शाहिद साहब की उनकी थिंकिंग क्या है या वो किस हवाले से सोच रही है, ऑन व्हाट लाइंस इज ही एक्चुअली थिंकिंग। तो वो तो इस हवाले से सोच रहे हैं कि ये स्ट्रीट मूवमेंट शुरू होने से पहले ही ये तमाम तर काम ठप हो चुका है। और जहां तक मौलाना साहब की अदम मौजूदगी है, दैट इज वेरी मानी खेज, वो भी बड़ी मानी खेज है। पर वो ये भी कह रहे हैं हुकूमत को जाना चाहिए, वो भी मानी खेज है, वो भी मानी खेज है, वो जो कह रहे हैं कि हुकूमत भी। लेकिन कामरान मुर्तजा साहब ने भी तो देखे एक शो में उन्होंने ये बात भी की और वो ऑन रिकॉर्ड है। कामरान मुर्तजा साहब ने कहा कि हमारी अभी भी कई चीजें हैं वो पेंडिंग हैं, हमारे को मामलात नहीं हो सके पीटीआई के साथ कोई हम आंगी उस हवाले से आगे पेश नहीं हो सकी। तो सबसे बड़ा सवालिया निशान और सबसे बड़ी जो चीज जो आड़े आती है वो तो सीएम केपी के आड़े आते हैं। अच्छा, एटलीस्ट टिल व्हेन ही इज एक्चुअली सैट उस मनसिब पे जब तक वो बैठे हैं, मैं नहीं देखता कि ये इत्तेहाद किसी भी सूरत आगे बढ़ सकता है किसी भी सिमत। सो अकील साहब, आपकी जो स्ट्रेटेजी मुझे समझ में आई है वो ये कि दुश्मन की टोपों में कीड़े पड़ रहे हैं, पड़ जाएं तो बस ठीक है, मतलब वो आपस में ही लड़ रहे हैं तो हमें क्या जरूरत है कोई सियासी तौर पे एंगेज करने की ऑपोजिशन में। यही स्ट्रेटेजी है ना कि आपस में। नहीं, हमने तो देखे सियासी तौर पे ऑपोजिशन को एंगेज किया। अब ये बताएं, चौथी नशिस्त में खुद नहीं बैठे तो हमें तो नहीं कह सकते ना, हम हमारे पे तो उंगली नहीं उठा सकते, तनकीद नहीं कर सकते, क्योंकि हम तो बैठे ये जवाब सुनने की सकत नहीं रखते थे या जवाब सुनना नहीं चाहते थे या हमें कायल नहीं करना चाहते थे। खुद ही राह फरार अख्तियार कर ली, खुद ही वहां से चले गए। अगर बैठ जाते तो यकीन करें सारा ब्लेम हुकूमत पे आता एंड देन हम कोई जस्टिफिकेशन नहीं रखते थे किसी चीज। लेकिन आपने बड़ी हाफ हार्टेड सी सबूताज इन्होंने खुद किया। आपने बड़ी हाफ हार्टेड सी अटेम्प्ट की मौलाना फजल रहमान साहब को एंगेज करने की। वजीर आज़म साहब गए तो सही, लेकिन अभी भी स्ट्रैटेजी यही है कि तहरीक इंसाफ और उनके दरमियान चूंकि खलीज बहुत बड़ी है और चूंकि वो पुर नहीं होती नजर आ रही, गंडापुर साहब बैठे हैं तो ये ठीक है, इनको डील करने दे, हमें इतनी भी जरूरत नहीं है मौलाना साहब को एंगेज करने की। देखिए, ईद के बाद मैं नहीं, मौलाना साहब के साथ हमारा एहतराम का, इज्जत का एक जाती रिश्ता है, सियासत से हट के हमारी लीडरशिप का। और मैं ये समझता हूं कि वो पहले, अब बात असल में दो सवाल आते हैं मारिया साहिबा। पहली तो बात यह है कि क्या पीटीआई इमामत की जब बात करती है तो क्या मौलाना साहब के पीछे नीतेगी या नहीं नीतेगी, ये सबसे बड़ा सवालिया निशान है, विच आई डोंट सी हैपनिंग। दूसरी बात, जो दूसरा सवाल ये है कि ये कहते हैं कि जो रमजान के बाद एक बड़ी स्ट्रीट मूवमेंट, स्ट्रीट पावर शुरू होगी। मैं आपको ये बता दूं, रमजान के बाद पीटीआई के अंदर से जो फॉरवर्ड ब्लॉक या जो तोड़ फोड़ होगी ना इनकी आपस में लड़ाइयों की वजह से, वो आपके सामने मंजर आम पे आ जाएगी। अच्छा, जो फॉरवर्ड ब्लॉक है ये खबर है आपकी, ये ख्वाहिश है, और फॉरवर्ड ब्लॉक अगर है साजिश है तो पॉलिटिकली तो उनका हक है ना, वो साजिश करें। आप तीनों ही समझ लें। अच्छा, तीनों भी है, मतलब जोर लगा रहे हैं, तीनों ही समझ लें, मेहनत कर रहे हैं, मेहनत हो रही है फॉरवर्ड ब्लॉक पे आप लोगों की तरफ से। नहीं, हमें कुछ करने की जरूरत नहीं है और हमें कुछ कहने की, करने की जरूरत नहीं। अंदर में ही आप देख लें कि पार्टी के अंदर कितनी एक जो है कंफ्यूजन पाई जाती है, एक तजब्जब का शिकार है ये पार्टी खुद ही। इसके अंदर इतने फैक्शंस हैं और वो आपने जिस तरह बात की कि 5 बंदे 5 कहानियां, यही इसी तरह ही है। अच्छा। इसमें कोई दो राय नहीं है। शरफजल मरवत को देख लें, सलमान साहब को देख लें, दीगर लोगों को उस फॉरवर्ड ब्लॉक की सरबराही आप किसको करते हुए, आपका गेस क्या है, कौन कर सकता है उसकी सरबराही फॉरवर्ड ब्लॉक की? कौन पोटेंशियल कैंडिडेट नजर आ रहा है? किन्हों आंख मारी हुई है? मेरे ख्याल से आजकल जो पीटीआई के लीडरान नजर नहीं आ रहे, शायद उनमें से। अच्छा, मुझे जो खैर मेरे सियासी नेसेंट और कम सियासी तजर्बे की बाइस मैं जो देख रहा हूँ, वो आपको एक चले ये थोड़ा सा हिंट दे दे, वो किधर से है? लीडरशिप पीटीआई से नजर आती है। वो क्या सिंध से है, यूपी से है, पंजाब से? नहीं, आपको पता है एग्जैक्टली, मैं फिर भी थोड़ा सा मारिया साहब मैंने जुनी नहीं। अच्छा, ठीक है। फैसल साहब, ये तो मेरे तो कही थी पीटीआई के कई लोग जो हैं वो पार्लियामेंट में नहीं है फिलवकत। अच्छा, जो पार्लियामेंट के मेंबर भी हैं और वो पार्लियामेंट में नहीं आ रहे, इनके अंदर अपनी पार्टी के लोग नाराज हैं। अब ऐसा क्या होगा, इलेक्शन से पहले, इलेक्शन के बाद कई मुश्किल मराहल आए हैं, तहरीक इंसाफ की क़यादत में लोग या तो चुप हो गए हैं या फिर वो इर्रेलेवेंट हो गए हैं। सो अगर ये फॉरवर्ड ब्लॉक बनना है तो अब कैसे बनना है, अब क्या मुहर्रिकात है, अब क्या ऐसा मुख्तलिफ है पहले से कि लोग कहेंगे नहीं जी हम इंटाइस होके चले जाएंगे उस ब्लॉक के अंदर? देखिए, मेरे ख्याल से
مین جو بات ہے، جو سوال ہے، وہ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ اٹھے گا فارورڈ بلاک کا، کیونکہ جو پارٹی کے اندر اپنی ایک کنفیوژن پائی جاتی ہے، جو آپس کی لڑائیاں ہیں، میرے خیال سے وہ آہستہ آہستہ جو ہے وہ کھل کے تو سامنے آ ہی چکی ہیں، لیکن اس میں ہوگا یہ کہ دھڑے بندیوں میں جو 4-5 فیکشنز ہیں، ان میں سے کچھ فیکشن اکٹھے ہو جائیں گے اور وہ ایک کلیکٹیو فرنٹ دکھائیں گے. اس تمام تر باقی جو ایک گروپ جو دوسرے پہ حاوی ہوتا ہے یا دوسرا تیسرے پہ حاوی ہوتا ہے ان کی پارٹی کے اندر، وہ کہ ان کے انٹرنل میٹر ہے، پر وہ فارورڈ بلاک اسی طرح ہی سامنے آئے گا کہ وہ ایک جو ہے اکٹھ کر جائیں گے جو گروپ آج کل حاوی ہوا ہے دوسرے گروپوں کے اوپر. ظاہری بات ہے کہ لیکن سیاسی طور پہ تو ایک خودکشی نہیں ہوگی اس وقت، اگر اس وقت فارورڈ بلاک بنانا، خاص طور پہ جانتے ہوئے کہ حکومت وہ پاپولر حکومت نہیں ہے، لیٹس بی ویری فیئر، اور تحریک انصاف کے مینڈیٹ پہ انہوں نے ایک بڑی مشکل الیکشن لڑا، تو اب وہ فارورڈ بلاک بنا لیں گے پولیٹیکلی. ہاؤ ڈز اٹ پین آؤٹ ناؤ؟ دیکھیں، اب وہ تو خود اس بات کو دیکھیں گے کہ کیا انہوں نے سیاسی حوالے سے اپنا لائے عمل کیا اختیار کرنا ہے آئندہ آنے والے دنوں میں یا اس نئے پارلیمنٹری سال کے اندر، تو یہ وہی بتا سکتے ہیں بہتر. لیکن میں تو پی ٹی آئی کے اندر کی بات کروں کہ پی ٹی آئی کے اندر جو ہے وہ فارورڈ بلاک میں دیکھ رہا ہوں، جس حوالے سے جو چیزیں نظر آ رہی ہیں آپ کو منظر عام پہ، کہ ایک دوسرے کو، اب دیکھیں نا، جنید اکبر صاحب کو پی اے سی کا چیئرمین کون خوش ہے؟ میں نے تو کبھی ایسے رویے نہیں دیکھے. سیاست تو وکیل صاحب ہر جماعت میں ہے، وہ تو ہر جماعت میں ایسی اندرونی سیاست، وہ اور بات ہے کہ ان کی ذرا زیادہ چونکہ وہ میڈیا پہ آ کے اس کو آشکار کرنے میں زیادہ یہ ماسٹر، لیکن یہ سیاست تو ہر جماعت میں، آپ کی جماعت میں شہباز کیمپ، مریم کیمپ، نواز کیمپ، یہ تو ہر پارٹی کے اندر ہوتا ہے. تو آپ کو زیادہ تو نہیں اوور ایسٹیمیٹ کر رہے ہیں؟ انہوں نے حتی الامکان کوشش کی نا نون میں سے شین نکالنے کی، لیکن کیا نکلا؟ نکلا. الحمدللہ آج پنجاب، وفاق اور دیگر جتنے بھی ہمارے اتحادی ہمارے ساتھ ہیں، ہم تو کلیکٹیولی کام کر رہے ہیں، اور وہ دونوں پی ایم صاحب بھی اور سی ایم صاحبہ بھی دونوں اکٹھے کام کر رہے ہیں، اور نہ نون میں سے شین نکلی ہے نہ شین میں سے نون نکلی ہے. تو آپ ان کی جو اختلافات کو اوور ایسٹیمیٹ تو نہیں کر رہے؟ سوال میرا یہ ہے کہ بھائی پارٹیوں میں ایسے اختلافات سب کے ہوتے ہیں، اور جو پولیٹیکل اپوننٹس ہوتے ہیں، پولیٹیکلی جن کی آپ کی رائیولری ہوتی ہے، وہ تو اسی پہ اکتفا کرتے ہیں نا کہ اندرونی لڑائیاں ہوں، لیکن کیا آپ اس کو اوور ایسٹیمیٹ تو نہیں کر رہے؟ دیکھیں، ہمارا تکیہ اس پہ نہیں ہے، لیکن ہمیں جو چیزیں نظر آ رہی ہیں، جو پولیٹیکلی چیزیں ہوتے ہوئے نظر آ رہی ہیں، آپ کو دکھائی دے رہا ہے ان بلیک اینڈ وائٹ کہ یہ معاملات اسی طرف ہی جائیں گے، کیونکہ اس کے علاوہ کوئی رستہ نہیں ہے. یہ تو بات طے ہے کہ فی الوقت تو عمران خان صاحب سزا یافتہ ہیں اور بالکل اپنی سزا کاٹ رہے ہیں اڈیالہ میں. جب تک ان کی جو کنوکشن ہے وہ سسپینڈ نہیں ہوتی، تب تک تو وہ وہیں پہ رہیں گے، یا ان کو کوئی ریلیف کسی عدالت سے نہیں ملتا تب تک تو وہیں پہ ہیں. اس کے علاوہ تو ریلیف کہیں سے ملنا نہیں ہے. یہ سب سے ایک بڑا سوالیہ نشان ہے کہ کب تک یہ پارٹی انتظار کرے گی اپنی لیڈرشپ. جو ان کے بانی پی ٹی آئی ہیں وہ، کیونکہ ابھی فی الوقت تو 14 سال کی سزا ہے. یہ تو سزائیں تو تاحیات نااہلی آپ نے ماضی میں دیکھی ہے، تاحیات نااہلی بھی اوور ٹرن ہو جاتی ہے اسکول کے اندر، میں اسی پہ یاد تو کبھی بھی اس ملک میں کچھ ہو سکتا ہے. 14 سال بڑا لمبا ہے. ارلی ایئرپورٹ پہ ہم دونوں وکیل ہیں، ان کو پتہ ہے کہ اس میں بھی ٹائم لگ جاتا ہے. ٹھیک ہے، ان کو پتا ہے، یہ بھی وکیل ہیں، ان کو پتا ہے کہ ٹائم لگ جاتا ہے، بڑے حساب پکے اور ہیں. ہماری بھی جو سسپینشن تھی اس میں بھی بڑا ٹائم لگا تھا. ٹھیک ہے.